बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ख़वातीन के आलमी दिन पर ख़ुसूसी पैगाम। कहा, आज ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर हम इस अमर की तजदीद करते हैं कि ख़वातीन हमारे मुआशरे की मामार, हमारे घरों का सतून और हमारे मुस्तक़बिल को इस्तवार करने में अहम किरदार अदा कर रही हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना था कि हमारी ज़िंदगियों में ख़वातीन का इंतहाई अहम किरदार है। क्लासरूम से लेकर बोर्ड रूम्स तक, मैदानों से लेकर फ्रंट लाइन्स तक पाकिस्तानी ख़वातीन हमारी कौम के रोशन मुस्तकबिल को संवार रही हैं। उन्होंने कहा कि इस साल ख़वातीन के आलमी दिन का थीम तमाम ख़वातीन और लड़कियों के लिए हकूक़, मसावात और इन्हें बाइख्तियार बनाना दरअसल एक अज़्म का इरादा है जो एक ऐसा मुआशरा बनाने की हमारी मुश्तरका ज़िम्मेदारी की याद दिलाता है जिसमें ख़वातीन का अहम किरदार हो। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान ने पॉलिसी सतह पर मुदाखलत, कानूनी इस्लाहात और इदारा जाती ताउन के ज़रिए ख़वातीन के हकूक़ को आगे बढ़ाने में अहम पेशरफ्त की है। हकीकी सिनफी मसावात की तरफ हमारा सफ़र अभी ख़त्म नहीं हुआ। ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की के लिए नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक ने कहा है कि इस्लाम ने ख़वातीन को बड़ा मकाम दिया है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन के हकूक़ बयान फरमाए और इन्हें हर शोबा ज़िंदगी में नुमाइंदगी दी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक का ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर अपने बयान में कहना था कि किसी भी मुल्क की मुआशी तरक्की में ख़वातीन कलीदी किरदार अदा करती हैं। पाकिस्तानी और कश्मीरी ख़वातीन घरेलू जिम्मेदारियों के साथ साथ मुआशी जिम्मेदारियाँ अहसन तरीके से निभा रही हैं। तहरीक आज़ादी कश्मीर में दलेराना किरदार अदा करने वाली ख़वातीन को सलाम पेश करते हैं। और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि हमारी हुकूमत ख़वातीन की तरक्की और बहबूद पर ख़ास तवज्जो दे रही है। आज़ाद कश्मीर में ख़वातीन को हर शोबे में काम करने की मुकम्मल आज़ादी हासिल है। ख़वातीन के खिलाफ हरासमेंट के केसेस में ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ वोकेशनल तरबियत के इदारों में ख़वातीन को फ़नी तरबियत मुहैया की जा रही है। बिला सूद कर्ज़ों के सरकारी प्रोग्राम में भी ख़वातीन को मसावी हकूक़ हासिल हैं। और वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि मकबूजा कश्मीर में ख़वातीन को असमत दरी, गुमशुदगी, तशद्दुद और इसके अलावा अगवा, कत्ल, तज़लील जैसे अवामिल का सामना है। और असीर हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक हर फोरम पर कश्मीरी ख़वातीन का मुकदमा लड़ रही हैं। मिशाल मलिक थलेरी से तहरीक आज़ादी कश्मीर को उजागर कर रही हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा है कि पाकिस्तान फ़लस्तीन के साथ है और अरब लीग के फैसले की हिमायत करते हैं। इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा का गैर मामूली इजलास सऊदी अरब के शहर जद्दा में OIC के हेडक्वार्टर में मुनक्किद हुआ और इजलास में तंजीम के रुकन ममालिक ने शिरकत की, जहाँ पाकिस्तान की नुमाइंदगी वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने की। इजलास के दौरान फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ इसराइली ज़ाहिरियत, जबरी नकल मकानी और इनकी सरजमीन पर इल्हाक़ के मनसूबों पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर ख़ारजा ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर अरब मनसूबे के तहत गज़ा की तामीर नौ की हिमायत की और फ़लस्तीनी अवाम को जबरन गज़ा से बेदखल करने के किसी भी बयान को मुस्तरद कर दिया। इजलास से खिताब करते हुए पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान फ़लस्तीनी अवाम के साथ खड़ा है और अरब लीग के फैसले की भरपूर हिमायत करता है। उन्होंने जोर दिया कि गज़ा की तामीर नौ के साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि इसराइल फ़लस्तीनियों पर जारी मज़ालिम बंद करे और आलमी क़वानीन की पासदारी करे। OIC के इस इजलास में रुकन ममालिक ने फ़लस्तीनी अवाम के साथ यकजहती का इजहार किया और इसराइली ज़ाहिरियत की मज़म्मत करते हुए आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि वो फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी और ठोस इक़दाम करे। कश्मीर हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर की ख़वातीन को सलाम जो आज़ादी के लिए सब कुछ कुर्बान कर चुकी हैं। यौम ख़वातीन पर अपने एक पैगाम में मिशाल मलिक का कहना था कि आज ख़वातीन का दिन मनाते हुए आंखों के सामने मजलूम लाचार कश्मीरी बहनें हैं। कश्मीर की ख़वातीन को सलाम जो आज़ादी के लिए सब कुछ कुर्बान कर चुकी हैं। यही ख़वातीन हमारी हीरो हैं और इनसे ही कौमें वजूद में आती हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया आज ख़वातीन के आलमी दिन पर मकबूजा कश्मीर की ख़वातीन को ना भूले। मकबूजा कश्मीर की मजलूम औरत भी तवज्जो चाहती है। हज़ारों ख़वातीन जिंदगी से गईं और हज़ारों के सुहाग उजड़ गए। लाखों की इज्जत कुर्बान बेटियां, माएँ दरिंदगी का निशाना बन गईं। मिशाल मलिक ने मजीद कहा कि इन मजलूम ख़वातीन के बारे में बात न करना ख़वातीन के हकूक़ के आलमी अलंबरदारों के मुंह पर तमाचा है। और दुनिया में हकूक़ के दिन तो मनाए जाते हैं, मगर क्या मकबूजा कश्मीर की ख़वातीन दुनिया का हिस्सा नहीं?
عالمی یوم خواتین کے موقع پر پاسبان حریت جموں کشمیر کے زیر اہتمام مظفرآباد میں کشمیری خواتین پر بھارتی جبر و استبداد کے خلاف بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ سینکڑوں خواتین، بچیاں اور دیگر افراد سیاہ جھنڈے لہرا کر ریلی میں شریک ہوئے۔ ریلی میں شریک خواتین نے برہان وانی شہید چوک سے مرکزی شاہراہ پر گھڑی پنچ چوک تک مارچ کیا اور ریلی سے خطاب کرتے ہوئے اسپیکر قانون ساز اسمبلی چودھری لطیف اکبر، پاسبان حریت شعبہ خواتین کی سربراہ مہناز قریشی، جماعت اسلامی کی رہنما آمنہ سلیم، وائس چیئرمین پاسبان حریت عثمان علی ہاشم سمیت دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بربریت قابل مذمت ہے۔ خواتین کے حقوق کی دعوے دار تنظیمیں بھارتی جیلوں میں قید آسیہ اندرابی، فہمیدہ صوفی، ناہیدہ نسرین سمیت دیگر کشمیری خواتین اور بے گناہ قیدیوں کی رہائی کے لیے کردار ادا کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارتی دہشت گرد فوجیوں نے کرن پوش پورہ، شوپیاں اور کٹوہا میں خواتین کے خلاف بدترین جنگی جرائم کا ارتکاب کیا۔ بھارتی فوجیوں نے 11,500 سے زائد خواتین کا جنسی استحصال کیا۔ مقررین نے انسانی حقوق کی تنظیموں سے بھارتی جیلوں میں قید خواتین کی رہائی کا مطالبہ کیا۔ کوٹلی میں خواتین کے عالمی دن کے موقع پر ممبر بار کونسل تعظیم عزیز ایڈوکیٹ، سابق سیکرٹری جنرل میرپور ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان سائمہ الماس ایڈوکیٹ نے اپنے پیغامات میں خواتین کے حقوق کو اجاگر کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ورکنگ خواتین صرف دفاتر میں کام کرنے والی خواتین نہیں بلکہ گھروں میں کام کرنے والی خواتین بھی ورکنگ وومن کہلانے کی حقدار ہیں۔ خواتین بیک وقت کئی محاذوں پر کام کرتی رہتی ہیں اور ان کی خدمات کو تسلیم کرنا اور ان کی حوصلہ افزائی کرنا ضروری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عورت معاشرے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ عورت کے بغیر معاشرے میں ترقی ناممکن ہے۔ عورت کا ایک بلند مرتبہ انسان کی حیثیت سے دیکھا جانا چاہیے۔ جبکہ ممبر بار کونسل تعظیم عزیز ایڈوکیٹ کا کہنا تھا کہ خواتین کو معاشی طور پر بااختیار بنانے کے لیے موجودہ حکومت نے بہت سے منصوبے شروع کر رکھے ہیں۔ جدید ہنر سیکھنے کے لیے خواتین اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت کے مقرر کردہ لیفٹیننٹ گورنر مہناج سنہا کی قیادت میں بھارتی قابض فورسز مقبوضہ جموں کشمیر کی عوام کو ان کے تمام بنیادی حقوق سے محروم کر رہی ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ بھارت کا ہر ادارہ کشمیریوں کے ساتھ دشمنوں جیسا سلوک جاری رکھے ہوئے ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک آرم فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ جیسے کالے قوانین کو منسوخ نہیں کیا جاتا، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں اور نہتے کشمیریوں پر ظلم و تشدد کا سلسلہ جاری رہے گا۔ انہوں نے بھارتی حکومت، پولیس اور خفیہ ایجنسیوں کی طرف سے حریت کارکنوں اور کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی حمایت کرنے والے افراد کی جائیدادوں کی ضبطی کی شدید مذمت کی، اور حریت ترجمان نے انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی سنگین صورتحال کا فوری نوٹس لیں اور ان پامالیوں کو بند کرانے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالیں۔ قومی شجرکاری مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ناظم جنگلات تجدید جہانزیب خضر کی قیادت میں ڈسٹرکٹ کوٹلی میں لاکھوں پودوں کی تقسیم کا عمل شروع کر دیا گیا۔ ڈی ایف او تجدید ساجد ندیم نے لوکل گورنمنٹ کے احاطے میں پودے لگائے۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ راجہ عامر زیب، صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب کوٹلی شاہ نواز بٹ، سردار بابر سمیت ضلع کونسل کا سٹاف اور عملہ موجود تھا۔ اس موقع پر ڈی ایف او تجدید ساجد ندیم کا کہنا تھا کہ ناظم تجدید جنگلات جہانگیر خضر کی قیادت میں شجرکاری مہم کو ہر صورت میں کامیاب بنائیں گے اور اس کے لیے ہم تمام تر وسائل پوری قوت کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ماحول کو موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے بچانے کے لیے شجرکاری مہم کے ذریعے ڈسٹرکٹ کوٹلی میں لاکھوں پودے لگائے جائیں گے اور اس کے لیے محکمے کو پودے مہیا کیے جا رہے ہیں۔ سونے کی فی تولہ قیمت میں بڑی کمی۔ پاکستان میں آج کاروباری روز کے دوران سونے کی فی تولہ قیمت میں کمی واقع ہوئی۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق فی تولہ سونا 1,000 روپے کمی سے 3,06,000 روپے کا ہو گیا، جبکہ 10 گرام سونا 858 روپے کمی سے 2,62,345 روپے پر پہنچ گیا۔ اسی طرح بین الاقوامی مارکیٹ کی اگر بات کی جائے تو سونا $11 کمی سے $2,910 فی اونس کا ہو گیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز مقامی اور بین الاقوامی صرافہ مارکیٹوں میں سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہوا تھا، جس سے سونا فی تولہ 3,000 روپے اضافے سے 3,07,000 روپے پر پہنچ گیا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں